साफ देना नहीं कर पा सके। कोशिश की कि हम किसी तो ये कमरे वाक्य है, ये सिर्फ मुसन्निफ नहीं है जो कहानी की तकलीफ करता है, बल्कि हर कहानी खुद भी अपने मुसन्निफ की तामीर और तकमील करती है। आखिरी सीढ़ी के हवाले से मोहतरमा राकेश साहिबा के बारे में यूँ कहिए कि ये बात पूरी आन बान के साथ मशहूर हो जाती है। मैं ये उनकी शख्सियत से ज़ाती वाक़िफ़ की बिना पर नहीं कह सकता हूँ, और इस किताब की हर सबसे भी आया कि इनमें से हर एक कहानी अपने इजहार में, चाहे एक गुजरता लम्हा सही, चाहे एक पासिंग मोमेंट सही, अपने जौहर में ये उनके वजूद के तसल्सल का एक हिस्सा है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि ये कहानियाँ राजा पर बीती, क्योंकि बीतने का अमल ज़मानी होता है, एक टेम्परैरिटी लिए हुए होता है, इस तरह से उसमें एक हुई सादा अल्फाज में मुझे यूँ कहने दीजिए कि ये कहानियाँ राकिया का तसव्वुराती इजहार नहीं है, इमेजिन एक्सप्रेशन नहीं है, बल्कि उनका एक वजूदी एक्सपोजर है। नज़ीर बागी साहब तशरीफ रखते हैं, ये जो मैंने बात की इस पर कुछ तफसील इंशाअल्लाह कर सकता हूँ। आप इससे ज़्यादातर हज़रात साहब को जानते हैं, मशहूर शख्सियत है। आपने इस किताब का दिबाचा भी लिखा है। दिबाचे में फरमाते हैं कि राके रज़ा की कहानियों में इनके फिक्र कभी दूरा पहुंची, नजरिया प्रोफेसर रसीम हयात और फलसफा खाला हमीदा की शक्ल इख्तियार करता है। मुसन्निफा चूंकि खुद माहिर नफ्सियात हैं, इसलिए इनके तख्लीक करदा किरदार उनके खतोफाल चाल ढाल बोल चाल में नफ्सियाती पहलू पर दस्तरस दिखाई देती है। मैं अर्ज करना चाहूँगा कि इनमें से ज़्यादातर कहानियाँ मुसन्निफा ने अपनी नौकरी के ज़माने 15-16-17 साल की उम्र में तरतीब दी और उसी ज़माने में उनकी इशात की। तो ये कहानी किसी नफ्सियात दान ने नहीं लिखी, कि यूँ कहा जा सकता है कि इन कहानियों या यूँ कहिए कि ये कहानियाँ खुद एक नमू पजीर नफ्सियात दान, एक तज्ज़ियाकार, एक दानिश्वर की वजूदी तामीर और अहवाल के मुख्तलिफ अनासर की झलकियाँ हैं। मोहतरमा राके रज़ा की कहानियों में किरदार खास अहमियत हामिल होते हैं, बल्कि अगर कुछ तनकीदी अंदाज में कहा जाए तो ये बेजा ना होगा कि कुछ कहानियाँ यूँ मालूम होता है कि जैसे इनफरादी किरदारों का एक मजमूआ सा है जिन्हें एक स्टेज पर फकत अपने अपने इजहार राय के लिए जमा कर दिया गया। मुझे मुसन्निफा के बहरहाल इस दावे से बसद एहतराम इख्तिलाफ है जो उन्होंने खुद कलामी के उन्वान से अपने पेशरफ्त भी किया है कि उन्होंने किरदार से बात करा है। उनकी जो किरदार तख्लीक करने की सलाहियत है वो यकीनन बहुत ही काबिल सताइश भी है, बहुत ही ज़्यादा उम्मीद अफजा भी है। मगर किरदार से बात करना उनका अपनी अपनी बारी से इजहार राय नहीं है, बल्कि इसमें एक कह लीजिए कि जदलियाती फिजा में एक दूसरे पर शख्सी तसर्रुफ और तामुल भी शामिल रहता है। वो चाहे मनफी हो, चाहे मुस्बत, चाहे तामीरी हो, चाहे तकरीबी, खा नफ्सियाती हो, खा अखलाकी हो, खाहे अहवाली हो वगैरह। खुदा ने इस कायनात को अज़वाज की सूरत में पैदा किया, कॉम्प्लीमेंटिंग मल्टीपल्स की सूरत में बनाया है। तो उनमें से उनका जो कॉम्प्लीमेंट्री रब्त है वो कहीं तो मुआफ़क़त की हालत में, मुआफ़क़त की सूरत में होता है, और कहीं वो तज़ाद और इख्तिलाफ के उसूल पर तकवीन पाता है। राकी की कहानियों के हवाले से इनमें से कुछ कहानियाँ पढ़ते हुए जो एहसास होता है, ये लगता है कि किरदार जिस लाताल्लुकी की फिजा में एक दूसरे के करीब आते हैं उसमें उनका अपना अपना इजहार तो हो सकता है, उसमें बात नहीं हो सकती। किरदार से बात करने का हक तब अदा होना शुरू होता है जब
ان کا آپسی تعلق ایک زندہ تعلق. یہاں پر مجھے کچھ جگہوں پر جو احساس ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ کرداروں کے بیچ جو ربط ہے وہ یا تو نظریاتی ہے یا بعض جگہ پر جذبات اس لاتعلقی کا، اس سپریشن آف کیریکٹر کا، اس ڈیٹیچمنٹ کا کسی حد تک ازالہ کرتا نظر آتا ہے. مگر حقیقت یہ ہے کہ انسانی تعلق اپنے دائرہ کلیت میں تو درکنار اپنی بالکل مرکزی اور بنیادی ساخت میں بھی اس سے، ان روابط سے، نظریاتی روابط سے کہیں زیادہ وسعت، کہیں زیادہ پیچیدگی، کہیں زیادہ گہرائی رکھتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ کردار سے بات کرنے کا حق تب ادا ہونا شروع ہوتا ہے جب ان کا آپسی تعلق اس طرح سے ایک زندہ تعلق ہو کہ اس کی اپنی ایک ڈائنامک کریکٹرسٹک ہو، وہ خود ایک وجودی کیفیت رکھتا، خود ایک کردار میں ڈھلتا دکھائی دے. تو یوں کائنات کے علامتی اور ٹرانسینڈنٹل فلو کا ایک حصہ بن جائے. تو اس کی ایک نشانی اگر میں بیان کروں تو وہ یہ ہے کہ ایسے کرداروں کے طے در طے رویے اور ان کے آپسی شخصی تعاملات کہانی کو ایک بہاؤ کی طرح آگے لے کر چلتے ہیں، اپنے بہاؤ سے آگے لے کر چلتے ہیں. اور جہاں پر نظریات اور افکار وغیرہ کی، جذبات وغیرہ کی حیثیت ہو صرف ثانوی اور آکسیلری رہ جاتی ہے، کلام ثانوی ہو جاتا ہے اور بہت ساری جگہوں پر جملے کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ہے کردار سے بات کرنا. اور مجھے یہ احساس ہے، میری رائے میں راکیہ کا جو ادبی ارتقاء ہے اس کی اگلی ایپوک شاید اس سے ہوگی. بلکہ اگر آپ لوگ پڑھیں، اگر آپ لوگوں نے بھی نہیں پڑھے ان کے کچھ نئے افسانے جو بھی غیر مطبوع، انہیں اگر آپ پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ اس راہ پر، اس سمت میں پہلے ہی بہت ساری مناظر، بہت سارے سنگ میل طے کر چکے ہیں. تو یہ والی بات جو میں نے کی ہے اس کا اطلاق اس کتاب پر تو ہو سکتا ہے، اور اس میں نے یہ رعایت بھی نہیں رکھی ہے کہ یہ کتاب ایک 15 16 17 سال کے فرد نے، ایک کم عمر خاتون نے تحریر کی ہے. لیکن اب اس بات کا اطلاق اب راکیہ پر نہیں ہو سکتا. تو یہ بات کہنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ جب آپ ان کے نئے افسانے پڑھیں تو اس تبدیلی کو، اس خاص عنصر کو جو ان کے نئے افسانوں میں پایا جاتا ہے اس کو پورے طور پر اپریشیٹ کر سکیں. اور ایک گزارش اور چلتے چلتے کہ یہ کہیں تنقید کا پھیلاؤ جو ہے وہ کچھ غلط فہمی پیدا نہ کر دے. ایک بات عرض کرتا ہوں، یہ بات کسی اور سطح پر ہو رہی ہے. راکیہ رضا کی تصنیفات کا کہہ لیجیے، اس کی خامیاں بھی وہاں سے شروع ہوتی ہیں جہاں پہ بہت سارے جدید مصنفین کا نقطۂ کمال دھندلا چکتا ہے. تو بات دور نکل گئی. مجھے کہنا صرف اتنا تھا کہ چونکہ کردار راکیہ کی کہانی میں مرکزی حیثیت رکھتے ہیں تو جو بات پہلے کہانی کے حوالے سے کہی گئی ہے وہی بات اس کا اطلاق کردار پر بھی ہوتا ہے. مطلب یہ کردار راکیہ کی تخلیق نہیں ہے بلکہ ان کی اپنی تعمیر کے، ان کے اپنے احوال کے مختلف عناصر کی یوں کہہ لیجیے علامات ہیں. ایک اور دلچسپی کی بات مجھے یاد آئی، بلکہ جانے کے میں بار بار مجھے بیدل صاحب کا ایک شعر یاد آ رہا ہے، بہت مشہور شعر، بہت جگہوں پر کوٹ ہوتا ہے. ستم است اگر حوست باشد، ستم است اگر حوست باشد که به سیر صبح سمن درآ، تو زبان چه کم ندمیده‌ای، تو زبان چه کم ندمیده‌ای در دل گشا به چمن درآ. دلچسپی کی بات یہ ہے جو شعر سے کچھ تعلق رکھتی ہوئی کہ بطور نفسیات دان بھی راکیہ کسی ایسے داخلی سٹرکچر، کسی انسانی نفسیات کے ایسے عنصر، کسی ایسی کیفیت، کسی ایسے احوال، کسی ایسے تفاعل کی قائل نہیں ہے، بلکہ بڑے پرزور انداز میں انکاری ہے کہ جس کا امکان کم از کم اصولی سطح پر ہر انسان اپنے اندر تلاش نہ کر سکتا ہو. تو انٹروسپیکشن یوں راکیہ کا ایک خاص ہتھیار ہے. کچھ عرصہ ہوا میں نے اس کتاب پر ایک جگہ پر کچھ اظہار خیال کیا تھا. میں چاہتا ہوں کہ اس کو ویسے ہی منوان آپ کے سامنے پیش بھی کر دوں. کوٹ: آخری
सीढ़ी के मुताले से आश्कार होता है राकिया ने बहुत कम उम्र में ये राज पा लिया था कि नफ्स इंसानी का तज़किया किसी माबाद तबीई करामत का ज़हूर नहीं है जो सन्यास में या जिंदगी के अमूमी मामलात से बाला यकलख्त वकूफ़ पज़ीर हो जाए, बल्कि ये तो एक तवील सफ़र का नाम है जिसकी सिरात मुस्तकीम तक रसाई इन छोटी छोटी पगडंडियों से गुजर कर ही मुमकिन है, जिन्हें इस किताब में मौजू बनाया गया है कि हमारे नफूस का इखलास जिंदगी के मामलात से गुजर कर ही नमू पज़ीर होता है। यही राकिया की राह सलूक है जिसमें किसी बाबरी की कुटिया है ना इश्क मजाजी के सराब, बस खुदा से एक मुसलसल और जिंदा ताल्लुक है जो नफ्स की परतें एक एक करके खोलता चला जाता है, जो एक तरफ इंसान को दुनिया से ताल्लुक तोड़े बगैर ट्रांसेंडेंट कर देता है तो दूसरी तरफ रंग बिरंग में उसकी मुआशरत में जलवागर होता है। और ये एक मुसलसल अमल है, यानी राकिया के यहाँ हक के मुतलाशी इंसान का उठता हर कदम एक ट्रांसेंडेंस है जिसमें बुलंदी एक इंक्लूजन और एसिमिलेशन के साथ जुड़मा होती है, लाताल्लुकी के साथ नहीं। और ये ट्रांसेंडेंस की बुनियादी डेफिनेशन में शामिल है। द ट्रांसेंडेंस बियॉन्ड चले जाने का, डिस्कनेक्ट हो जाने का नाम नहीं कि इसमें एक जज्ब की हरकत भी मौजूद रहती है। तो यही वजह है कि जो हाईएस्ट ट्रांसेंडेंस है जो कि खुदा की शान है, शान खुदाबंदी है, वो साथ साथ ऑल एम्ब्रेसिंग भी है। तो मेरा वापस आता हूं, मतलाशी इंसान का उठता हर कदम एक ट्रांसेंडेंस है जिसमें बुलंदी एक इंक्लूजन और एसिमिलेशन के साथ रूनुमा होती है, लाताल्लुकी के साथ नहीं, जिसमें ज़र्द बड़ा होता जाता है, तज़ादात मिटते चले जाते हैं और एक दर्जे के मुतज़ाद अगले दर्जे में हम आहंग हो जाते हैं। ये भी ट्रांसेंडेंस की डेफिनेशन में शामिल होता है। यही राकिया का तसव्वुफ है। इश्क मजाजी से इश्क हकीकी के हुसूल के रंगीन ख्वाबों और बागों के शहर में गिरफ्तार अदबी दौर में ऐसी कम उम्री में इस कदर पुख्ता सोच नाकाबिल बयान हद तक तहसीन की हकदार है। इस बात में थोड़ा सा मजीद तवाज़ुन का इजाफा करने के लिए मैं एक छोटी सी बात ऐड करता चलूं कि अब जरूरत इस अमर की है कि ये जो राह सलूक है, ये जो तज़किया नफ्स के मुख्तलिफ मराहिल का बयान है, वो कहीं कहीं खिताब की सूरत इख्तियार कर लेने की बजाय कहानी में यूं गूंज जाए कि कारी को अपनी कम हैसियती का एहसास यूं ना हो कि गोया किसी बुलंद स्थान से उसको तंबीह की जा रही है। नसीहत की ताकत उसके तासीर बन जाने में है। और मेरी राय में अगर राकिया इसमें कामयाब हो जाती है वो इंसानी नफ्सियात और उसकी शख्सियत के तामीरी असबाब को इल्फाज से पहले एहसास बनाकर, एक कैफियत बनाकर अपने कारी में मुंतकिल कर सके तो ये गोया एक अदबी मौजज़े का ज़रूर होगा, क्योंकि बाकी नासिर वहां पे पहले से मौजूद है। अच्छा, इस ज़मन में एक और मुस्बत पहलू ये है कि बतौर एक आर्टिस्ट, आप में से बहुत सारों को मालूम हो कि राकिया एक आर्टिस्ट भी है, तो बतौर एक आर्टिस्ट राकिया तरक्की पसंद बुनियादों पर फन की तहदीद की कायल नहीं है। और यही वजह है कि इनका तामीरी पहलुओं पर मायल होना इनकी अपनी तबीयत का एक फितरी इजहार है, किसी जबर के तहत नहीं है। और यही वजह है कि इनकी जो नासिहाना बयानात भी हैं वो भी ना तो जबरदस्ती कलमबंद किए हुए मालूम होते हैं और ना ही कारी को अपने दिल पर कुछ बात महसूस होते हैं। एक आखिरी बात करता चलूं कि इन कहानियों में जिन सटल्टीज को और जिन लताफतों को उजागर किया गया है उन तक रसाई फिक्री नहीं हो सकती, उन तक रसाई किसी की कॉपी की हुई नहीं हो सकती, उन तक रसाई सिर्फ ज़ाती और तजुर्बाती हो सकती है। मेरी राय में इस कहानी में जितने भी नजरियात का बयान हुआ है उनकी पैदाइश फिक्र की सतह पर नहीं हुई है, एहसास की सतह पर हुई है। और जिन्हें यूं कहिए कि बाद में अल्फाज का और नजरियात का जामा पहना दिया गया है फकत इब्लाग की गर्ज से, बल्कि मैं ये बात भी तयकीन से कह सकता हूं कि राकिया के लिए अल्फाज तक रसाई ना तो फितरी है ना ही सहल है। बहुत सारी मिसालें ऐसी ढूंढी जा सकती हैं कि जहां पर मौजूद अल्फाज
اپنے مطلوب اظہار کے لیے کچھ متردد سے معلوم ہوتے ہیں، اور اس بات کا احساس خود راکشور کی کسی نہ کسی سطح پر ضرور ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے الفاظ سے مطمئن نہیں ہوتے اور مؤثر ابلاغ کی چاہ میں جملے طول پکڑتے جاتے ہیں۔ ایک بات کو، ایک معنی کو مختلف جامے پہنا کر مختلف جملوں میں مختلف الفاظ میں پیش کیا جاتا ہے، اس کو دہرایا جاتا ہے۔ اگر یہاں پر میں یہ کہتا چلوں کہ یہ تنقید نہیں ہے، تنقید میں پہلے کر چکا ہوں، یہ تو ایک بڑی شخصیت کی پہچان ہے۔ حقیقت اپنے سے قرب رکھنے والی شخصیت میں افکار کی صورت میں، نظریات کی صورت میں نہیں چھلکتی۔ حقیقت اپنے سے قرب رکھنے والی شخصیت میں ہمیشہ احساس کے درجے پر نمودار ہوتی ہے۔ اور فکر جو ہے وہ ملفوظ ہوتی ہے نا، مطلب ہمارے جو خیالات ہیں ان تک بغیر لفظ کے رسائی ناممکن رسول دکھائی دیتی ہے۔ ہم جو کچھ بھی سوچتے ہیں وہ الفاظ کی صورت ہی میں سوچتے ہیں، مگر احساس کا لوکیل، احساس کا ظرف انسان کا ذہن نہیں ہوتا، انسان کا وجود ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ احساس جو شعور ہمیں عطا کرتا ہے، وہ شعور جتنا زیادہ پختہ اور مکمل ہوتا ہے نظریات اور افکار کی نسبت، اتنا ہی اس کا زیادہ ابلاغ بھی دشوار ہوتا ہے۔ تو یہ وجہ ہے جو کہ الفاظ کی رسائی میں رکاوٹ بنتی ہے، اور یہ ایک بڑی خوش نصیبی والی وجہ ہے۔ یہی فرق بھی ہے حکمت اور علم و عقل کے بیچ میں۔ تو یہی معرفت کا سفر، جو آپ یوں کہہ لیجیے کہ خود شناسائی کی وادیوں سے گزرتا ہوا قدرت کلام حاصل کر لیتا ہے۔ جملہ بڑا ہے، اس کا انتظار کر رہا ہوں۔ تو معرفت کا یہ سفر میں عرض کر رہا تھا کہ جب خود شناسائی کی وادیوں سے گزرتا ہے، جب قدرت کلام پیدا کر لیتا ہے، تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب ایک حکیم کا، ایک عارف کا دنیا کے سامنے ظہور ہوتا تھا۔ یہ ہے وہ راکیہ رضا جس کی ایک جھلک آپ کو اس کتاب میں نظر آتی ہے۔ آسان نہیں ہے سب، بہت ہی مشکل ہے صراط مستقیم کا یہ سفر، یہ راہ سلوک جو کہ اصل ہے۔ اور یہ جتنے بھی کردار ہیں، یہ اس کہانی کے کردار یہ صرف راکیہ کے اندر نہیں، ہم سب کے اندر موجود ہیں۔ ان میں اچھے کردار بھی ہیں، ان میں برے کردار بھی ہیں۔ جب کسی ایک کردار کی جیت ہوتی ہے تو ہمارے وجود کے ایک دوسرے حصے کی شکست بھی ہوتی ہے۔ تو آسان نہیں ہوتا ہے خود سے اپنے اندر کے منتر کو ڈھالنا، آسان نہیں ہوتا ہے خود اپنے وجود پہ نشتر چلانا، اپنے نفس کو زیر کرنا، اپنے ذاتی داعیات پر ایک حد بندی کرنا، اپنے فطری تقاضوں پر ایک روک لگانا، اور وہاں تک لگانا کہ ہماری اپنی جبلتیں، ہماری اپنی خواہشات، ہماری تمام تر آرزوئیں ہمارے ارادے کے تحت آ جائیں، اور ہمارا ارادہ ایک رضا کے ساتھ، ایک خوشی کے ساتھ، ایک سرشاری کے ساتھ خدا کے ارادے کے تابع ہو جائے، اس کی پسند ناپسند کی، اس کی رضا کے تابع ہو جائے۔ تو راکیہ اسی راکیہ مسافر رستوں کو کھوجتی، پگڈنڈیاں بناتی، خود اپنے آپ سے جنگ کرتی، اور پھر اپنے ملبے سے ایک نئی شخصیت کی تعمیر کرتی، اور ایک ہم سب کے لیے خوش نصیبی کی بات کہ ان تمام مراحل کے ایک سیلف لیس بیان پر آمادہ۔ تو اس دعا کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا کہ راکیہ کا یہ سفر یوں ہی جاری رہے، اور یہاں تک کہ حتیٰ کہ خود انہیں بھی اور ان سے متعلق تمام لوگوں کو ان کا نقطۂ اوج دیکھنا نصیب ہو۔
نام ہر موج میں ہے ہر کائے صدقام ہے دیکھے کیا گزرے ہے گزرے پہ بہت وہ رہتا ہے دیکھے کیا گزرے ہے گزرے پہ بہت